मुक़द्दस लूका तबीब की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान और उसका दूसरा बाब हमारे सामने खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के हवाले से बहुत सी बातें हमें सिखाता है। और इन्हीं बातों में से एक अहम बात ये भी है कि जब खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश हुई तो उसकी पैदाइश की खुशखबरी गडरियों को फरिश्ते ने दी और इस तरह से दी कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। और फिर आगे उनको ये निशान भी दिया कि तुम एक बच्चे को कपड़े में लिपटा हुआ और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। ये वो निशानी थी जो फरिश्ते ने गडरियों को बताई ताकि वो पहचान जाएं कि जो मुनज्जी पैदा हुआ है वो कौन है। अब इसी बात को लेकर हमारे सामने ये बात आती है, ज़हन में सवाल उभरता है कि खुदावंद यीशु मसीह को पैदाइश के बाद कपड़े में क्यों लपेटा गया और फिर उसके बाद उसे चरनी में क्यों रखा गया, और फिर ये कि ये खबर सबसे पहले गडरियों ही को क्यों दी गई। इन्हीं बातों को अपने सामने रखते हुए आज हम खुदा के पाक कलाम की रोशनी में ये सीखने की कोशिश करेंगे कि इसके हवाले से खुदा का पाक कलाम हमें क्या बताता है। सबसे पहली बात जो हमें याद रखने की है वो ये कि चूँकि खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश बैतलहम में हुई और बैतलहम यरूशलेम के नज़दीक एक इलाका है, और इस इलाके में जैसा कि इस हवाले में भी वाज़े किया गया है कि उसी इलाके में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गल्ले की निगहबानी कर रहे थे। यानी कि ये एक ऐसा इलाका है जहाँ पर लोग जो हैं वो गल्लाबानी करते हैं, यानी वो भेड़ और बकरियों को पालते हैं और उनका रोज़गार भी इसी के साथ वाबस्ता है। अब ये जो चरवाहे हैं ये भी इसी सिलसिले में अपने घर से वो बाहर हैं और अपने रेवड़ की, अपने गल्लों की वो निगहबानी कर रहे हैं, उनको चरा रहे हैं। अब जब वो वहाँ पर मौजूद हैं तो ये चूँकि उनका रोज़गार है, ये उनका कारोबार है। अब अपने कारोबार को करते वक्त जिस बात का वो ख़ास तौर पर ख्याल रखते हैं वो ये कि चूँकि ये उनका रोज़गार है, अब जो लोग किसी भी रोज़गार के साथ वाबस्ता होते हैं तो उन्हें इस बात का पता होता है कि वो अपने उस रोज़गार को किस अंदाज या किस ढंग या किस तरीके के साथ उसको पेश करते हैं ताकि उनका कारोबार ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ता चला जाए। अब ये जो चरवाहे लोग हैं ये करते क्या थे, चूँकि ये यरूशलेम के नज़दीकी इलाका है और फिर हमें इस बात का भी पता है कि यरूशलेम एक ऐसा शहर है जिसमें उस पूरे मुल्क से लोग आते और फिर वहीं से वो अपने लिए जानवर ख़रीदते और फिर अपने लिए वो और अपने घराने के लिए वो कुर्बानियाँ खुदावंद की हजूरी में गुजरानते थे। अब चूँकि ये लोग भी वहीं पर हैं, अब ज़ाहिर सी बात है कि रोज़मर्रा गोश्त की ज़रूरियात के लिए भी ये लोग अपने जानवर फ़रोख्त करते थे, लेकिन इसके साथ ख़ास तौर पर कुर्बानी के लिए भी जो लोग आते वो इन्हीं लोगों के साथ राबता करते थे और इन्हीं से वो जानवर ख़रीदते और फिर अपने लिए वो कुर्बानियाँ पेश करते थे। अब जब जानवर ये पालते थे तो ये एक बात का बड़ा ख्याल रखते थे कि चूँकि खुदा के पाक कलाम में अगर आप अहबार की किताब को पढ़ेंगे तो उसके आगाज़ ही में आपको ये बात लिखी हुई मिलेगी कि खुदा ने ये ख़ास हुक्म दिया था कि अगर आपने जब कोई जानवर कुर्बान करना है तो वो बेऐब हो। अब बेऐब होने से मुराद ये है कि उसका रंग भी खूबसूरत हो, बेऐब होने से मुराद ये है उसमें कोई दाग ना हो, बेऐब होने से मुराद ये है कि वो ज़ख्मी ना हो और उसके ऊपर कोई भी इस तरह का कोई चीज़ ना हो। अब ये जो चरवाहे थे ये इस बात का ख्याल रखते थे और जब कोई भेड़ अपने बच्चे को जन्म देती और उन्हें पता है कि जैसे ही जानवर पैदा होता है और पैदा होने के साथ जो अब वो उछलता कूदता है तो उसे चोट लग सकती है। अब जिस जानवर के बारे में ये ख्याल करते
کہ یہ جانور موٹا تازہ ہے، اس کا رنگ بھی خوبصورت ہے، دیکھنے میں یہ بڑا پیارا ہے اور یہ قربانی کے لیے دیا جا سکتا ہے۔ تو یہ اس برے کا انتہائی زیادہ خیال رکھتے تھے اور یہ اس کو کپڑے کے اندر لپیٹ کر اس جگہ کے اندر رکھ دیتے جو جگہ اصل میں جانوروں کے کھانے کے لیے ہوتی تھی، یا اس چرنی کے اندر رکھ دیتے جس میں وہ جانور چارہ کھاتے تھے، تاکہ وہ نیچے نہ گرے اور نہ پھر اسے کوئی چوٹ لگے، تاکہ وہ بہتر انداز کے ساتھ اس کی پرورش کر سکیں اور یہ جانور بڑا ہو کر قربانی دینے کے قابل بن سکے اور پھر انہیں اس کے بدلے میں اچھی خاصی رقم بھی ملے۔ اسی بات کا خیال رکھتے ہوئے وہ اس کو کپڑے میں لپیٹ کر چرنی کے اندر، یعنی کہ جسے ہم پنجابی میں کھرلی بھی کہتے ہیں، جو جانوروں کے چارہ کھانے کی جگہ ہوتی ہے، یہ اس کے اندر رکھ دیتے تھے تاکہ یہ گرے بھی نہ، اس کو چوٹ بھی نہ لگے اور اس کو کوئی داغ بھی نہ لگے اور یہ جانور قربانی کے لائق بن سکے۔ اور اس بات کو یاد رکھیں، جب فرشتے نے گڈریوں کو یہ پیغام دیا کہ تم ایک بچے کو کپڑے میں لپٹا ہوا پاؤ گے، تو چونکہ اب گڈریوں کو پتا ہے کہ وہ کس برے کو اور کس طریقے سے اور کس طرح سے اور پھر سب سے بڑھ کر کس لیے، کس مقصد کے ساتھ وہ اسے کپڑے میں لپیٹتے ہیں تاکہ یہ جانور قربانی کے لائق بن سکے، یہ بے عیب رہے۔ اور پھر دوسری بات کہ چرنی میں رکھتے تھے، انہیں پتا تھا اور وہ انہی جانوروں کو چرنی میں رکھتے تھے جو وہ سمجھتے تھے کہ اب یہ جانور واقعی قربانی کرنے کے لائق بن سکتا ہے۔ اسی بات کو سامنے رکھتے ہوئے جب فرشتہ ان کے سامنے پیغام لے کر آتا ہے کہ تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، اب گڈریوں کو اس بات کا پتا ہے کہ اصل میں جو برے قربان کیے جاتے تھے وہ لوگوں کے لیے منجی کا کام کرتے تھے، کیونکہ وہ ان کے گناہوں کو، غلطیوں کو، کوتاہیوں کو معاف کروانے کے لیے ان کی قربانیاں دی جاتی تھی۔ کیونکہ گڈریوں کو اس بات کا علم ہوتا تھا اور ان کو پتا ہوتا تھا کہ وہ کس جانور کو کپڑے میں لپیٹتے ہیں اور چرنی کے اندر رکھتے ہیں، اور پھر ساتھ میں کہا بھی گیا کہ ایک منجی پیدا ہوا ہے۔ تو پھر یہ بات انڈرسٹوڈ ہے، اس بات کو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ یہ بات گڈریوں کو کیوں بتائی گئی، کیونکہ گڈریوں کو پتا ہے کہ کیوں کپڑے میں لپیٹا جاتا ہے، گڈریوں کو پتا ہے کہ کیوں چرنی میں رکھا جاتا ہے۔ جب وہ جائیں گے دیکھیں گے کہ جس طرح ہم وہ قربانی والے برے کو کپڑے میں لپیٹتے ہیں، چرنی کے اندر رکھتے ہیں، بالکل یہ برا جو خدا نے اس دنیا کے لیے مہیا کر دیا ہے، کیونکہ فرشتے نے یہ خوشخبری ان کے سامنے رکھی کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند۔ اب وقت آ گیا ہے کہ یہ جو برے ہیں یہ اب ذبح نہیں ہوگے، اب ان کی قربانی نہیں ہوگی، بلکہ ایک ایسا برا ذبح کر دیا جائے گا جو خود خدا نے مہیا کیا ہے، اور جس بات کا اقرار اور اظہار خدا کے بندے مقدس یوحنا نے اپنے انجیلی بیان کے پہلے باب کی 29ویں آیت میں کیا کہ دیکھو یہ خدا کا برا ہے جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ خدا یسوع مسیح کا کپڑے میں لپیٹا جانا اور پھر اس کا چرنی میں رکھا جانا اس بات کی علامت تھی کہ یہ وہ برا ہے جو خدا نے دنیا کے لیے مہیا کر دیا ہے اور جو آگے چل کر اپنی جان کو قربان کر کے دنیا کا نجات دہندہ بن جائے گا۔ اور اسی بات کو بیان کرتے ہوئے یوحنا کے انجیلی بیان کے 3 باب کی 16ویں آیت میں لکھا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کہ اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ہمارا خدا ہمیں ایسا ہی کرنے کا فضل عطا کرے، اور میری یہ دعا ہے کہ آنے والا کرسمس ہم میں سے ہر ایک کے لیے باعث برکت ہو۔ آمین۔